खबर सबसे पहले। मैं हूं शिराज निसार, थानों से अदालत तक, जुर्म से सजा तक, कमजोर की बेबसी और ताकतवर की इजारादारी, खौफ से खामोशी तक। आखिर क्यों पुलिस अवाम में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा न कर सकी? मुआशरे में मौजूद लाकानूनियत और हुकूमत की रिट को रखूंगा आपके सामने। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह और मैं हूं सना रियाज। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं बारिशों के हवाले से। कराची में तूफानी बारिशों के बाद निज़ाम जिंदगी मफलूज हो गया। 2 रोज से शदीद बारिशों के बायस मलीर नदी में कई मकामात पर शुगाफ पड़ गए हैं। दादा भाई टाउन और सखन नदी का बंद टूटने से पानी घरों में दाखिल हो गया। शहर कायद में वक्फे से जारी बारिश ने जल थल एक कर दिया। सड़कें तालाब का मंजर पेश कर रही हैं। गलियां और बाजार नदी नालों का रूप धार चुकी हैं। घरों में पानी दाखिल होने से मकीन शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। घरों के अंदर 5-5 फीट पानी खड़ा है। बलोच कॉलोनी, शाहरा फैसल, नर्सरी, PECH-S, फिरोजाबाद, महमूदाबाद, कैंट स्टेशन, क़यूमाबाद, जुफेंस, गुलशन इकबाल, लियाकताबाद, नाजिमाबाद का बारिश ने हुलिया बिगाड़ दिया है। कोरंगी कॉजवे नदी में फंसे 6 अफराद को रेस्क्यू एहलकारों ने निकाल लिया। कराची में बारिश से सिंध हाई कोर्ट की इमारत भी महफूज न रही। अदालत के अहाते में बारिश का पानी जमा हो गया। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने सूरत हाल का नोटिस लेकर सफाई का हुक्म दे दिया। हिफाजती इक़दाम के तहत नेशनल हाईवे को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। ट्रैफिक मलीर की जानिब मोड़ दी गई। कराची से ही खबर है कि बारिश से मुतासरा इलाकों में पाक फौज का रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी है। आर्मी इंजीनियर्स कोर की हैवी मशीनरी और प्लांट्स मलीर नदी पर पानी का बहाव रोकने की कोशिश में मसरूफ है। ISPR के मुताबिक कोही गोट और दर मोहम्मद गोट में बारिश के बायस 200 से ज्यादा खानदानों ने घर की छतों पर पनाह ले रखी है। मुतासरीन में खाने पीने की अशिया समेत पानी का तकसीम भी जारी है। शुगाफ पुर किए जा रहे हैं। लोगों को कश्तियों की मदद से महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के हवाले से इक़दाम भी जारी हैं। कराची में बारिश का सिस्टम कमजोर पड़ने लगा। AF फैसल बेस से सबसे ज्यादा बारिश 134 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक ज़ेरी सिंध और कराची में हवा के कम दबाव का बेशतर हिस्सा समंदर में चला गया, जिससे कराची में मौजूद बारिश का सिस्टम कमजोर पड़ने लगा है। सिस्टम का कुछ हिस्सा शहर में मौजूद है, लेकिन अब इसमें शिद्दत नहीं, जिसकी वजह से कराची में मोतदिल और कहीं कहीं तेज बारिश हो सकती है। महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान PAF फैसल बेस पर सबसे ज्यादा 134 मिलीमीटर, गुलशन हदीद में 122, सदर में 88, लौंडी में 84 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। PAF मसरूर बेस पर 68, जिना टर्मिनल पर 67 मिलीमीटर बारिश हुई है। सरजानी टाउन में 46, केमाड़ी में 23, सादी टाउन में 71, नॉर्थ कराची में 49, नाजिमाबाद में 91 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आपको बताएं कि कराची में बारिश के बाद वजीर आला सिंध ने मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। मुराद अली शाह ने बारिश के पानी की निकासी और रिलीफ के काम का भी जायजा लिया। और मुराद अली शाह का कहना था कि किसी में ताकत नहीं जो कराची को सिंध से अलग करे। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने सजावल में मेन सीम नाले का दौरा किया और बारिश के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल का जायजा भी लिया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह को ब्रीफिंग दी गई कि मदीना टाउन, यार मोहम्मद गोट, मलीर नदी, सक्खर नाला में लोग फंसे हैं, जिस पर वजीर आला सिंध ने कमिश्नर को हिदायत की कि पानी में फंसे लोगों को फौरी तौर पर निकाला जाए। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि किसी में भी ताकत नहीं कि कराची को सिंध से अलग करे। सिंध की अवाम हमारे साथ हैं। बारिश बहुत ज्यादा हुई और नुकसान भी हुआ है। कमेटी जिला के नुकसान का तखमीना लगाएगी और नुकसान के अजाले के लिए पैकेज भी दिया जाएगा। मैं वजीर आला हूँ, लाजमी बारिशों में निकलूंगा, लॉन्ग बूट और रेन कोट भी पहनूंगा।
اب بات کر لیتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے، جہاں پر وزیر اعظم عمران خان کے مشیر شہزاد اکبر کو عہدے سے ہٹانے کی درخواست مسترد کر دی گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے مرزا شہزاد اکبر کے خلاف دائر درخواست پر آبزرویشنز کے ساتھ نمٹا دی ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر مین اللہ نے 9 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا ہے۔ عدالت نے تحریری فیصلے میں لکھا کہ ایسا کوئی ریکارڈ پیش نہیں کیا گیا جو شہزاد اکبر کی نیب میں مداخلت ثابت کرے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ آئین صدر اور مملکت کو وزیر اعظم کی ایڈوائس پر زیادہ سے زیادہ 5 مشیر تعینات کرنے کا اختیار دیتا ہے۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ شیخ رشید کہتے ہیں FATF پر حکومت کو شکست نہیں، اپوزیشن بے نقاب ہوئی۔ کابینہ کا فیصلہ نواز شریف کو واپس لایا جائے، کابینہ کے فیصلے کے ساتھ کھڑا ہوں۔ ویمن کالج کی نئی عمارت کے افتتاحی تقریب کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کی اصل حقیقت یہ ہے کہ ان پر فضل الرحمان بھی اعتبار نہیں کرتا۔ اپوزیشن کا صرف ایک مطالبہ ہے کہ نیب ختم کر دو۔ نواز شریف وطن واپس نہیں آئیں گے۔ ابھی تک ہمارا قیدیوں کی واپسی کے لیے برطانیہ سے کوئی معاہدہ نہیں ہے۔ عمران خان جس کام کے پیچھے لگ جاتے ہیں پورا کر کے ہی رہتے ہیں۔ شیخ رشید نے کہا کہ شہباز شریف سے ملاقات میں مولانا فضل الرحمان نے بہت چبھے ہوئے سوال کیے تھے۔ فضل الرحمان نے ان پر عدم اعتماد کا اظہار بھی کیا۔ کراچی میں لوگ خون کے آنسو رو رہے ہیں۔ کراچی اور لاہور ڈوبا ہوا ہے۔ لوگ اراکین اسمبلیوں کو گالیاں دے رہے ہیں۔ تو دوسری جانب مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں کہ حکومت کا صرف ایک ایجنڈا ہے کہ مخالفین کو نشانہ بنایا جائے۔ عمران خان سے کوئی بھی NRO نہیں مانگ رہا۔ وزیر اعظم نے شوگر مافیاز کو NRO دے دیا ہے۔ حکومت کرپشن کی سب سے بڑی محافظ ہے۔ احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا 1 سال ہو گیا لیکن نیب میرے خلاف ریفرنس دائر نہیں کر سکا۔ ہیلے بہانے کر کے نیب ہر بار نئی تاریخ لے لیتا ہے۔ نیب کو جھوٹ گھڑنے کے لیے وقت درکار ہوتا ہے۔ شراب کا پرمٹ دینا ٹھیک ہے لیکن کھیلوں کے گراؤنڈ بنانا کرپشن ہے۔ احسن اقبال کا کہنا تھا مسلم لیگ نون کو پاکستان بنانے کی سزا مل رہی ہے۔ ہمارے خلاف ملک کی ترقی کرنے کے خلاف ریفرنس بنائے گئے۔ سینیٹر مشاہد اللہ خان کا کہنا ہے کہ نواز شریف کے جان لینے کی کوشش کی گئی۔ حکومت دنیا کو گمراہ کر رہی ہے۔ یہ کہتے ہیں نواز شریف جھوٹ بول کر گئے۔ اگر ایسا ہے تو وزراء کے خلاف ایکشن لیں۔ لیگی رہنما سینیٹر مشاہد اللہ خان کہتے ہیں کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ میں بیمار ہوں اس کا مذاق مت اڑائیں۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ نواز شریف ہمیں دھوکہ دے کر چلے گئے ہیں تو آپ اپنا مذاق اڑاتے ہو۔ کہا گیا نواز شریف سیڑھیاں چڑھ کر چلے گئے، پوری دنیا نے دیکھا کہ وہ ایمبو لفٹر پر گئے ہیں۔ عمران خان کہتے ہیں کہ انہیں رحم آ گیا تھا، وہ رحم تھوڑی دیر کے لیے آیا تھا۔ کراچی کی صورتحال پر مشاہد اللہ کا کہنا تھا کہ کراچی ڈوب چکا ہے، کراچی کے لوگ پریشان ہیں، ان کی داد رسی کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے کراچی کی عوام کی داد رسی وہاں سے منتخب نمائندوں کو کرنی چاہیے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور میں 10 نئی پناہ گاہیں بنانے کی منظوری بھی دے دی ہے۔ کہا نئی پناہ گاہیں کرائے کی عمارتوں میں بنائی جائیں گی۔ مرحلہ وار پناہ گاہوں کا دائرہ کار بڑے شہروں تک بڑھا دیا جائے گا۔ منشیات کے عادی افراد اور گداگروں کے لیے بحالی مراکز بھی قائم کر دیے جائیں گے۔ سابق حکومتوں نے کبھی لاچار طبقے کی فلاح کے بارے میں نہ سوچا نہ کچھ کیا۔ سردار عثمان بزدار نے نئی پناہ گاہوں کے لیے مقامات کی جلد نشاندہی کرنے کی بھی ہدایات کرتی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا نئی پناہ گاہیں کرائے کی عمارتوں میں بنائی جائیں گی۔ مرحلہ وار پناہ گاہوں کا دائرہ کار بڑے شہروں تک بڑھایا جائے گا۔ منشیات کے عادی افراد اور گداگروں کے لیے بحالی مراکز قائم کیے جائیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ سینٹ سے اینٹی منی لانڈرنگ دوسرا ترمیمی بل 2020 مسترد۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں اپوزیشن پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ سے نکالنے کی حکومتی کوششوں کو ناکام بنا رہی ہے۔ حزب مخالف کے رہنما صرف اپنے مفاد کے تحفظ کی تگ و دو میں لگے ہیں۔ انہیں ملکی مفادات سے کوئی دلچسپی نہیں۔ احتساب کا شکنجہ کسا جا چکا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن نے آج سینٹ میں FATF سے متعلقہ قانون سازی کی اینٹی منی لانڈرنگ اور ICT وقف کے 2 انتہائی اہم بلوں کی منظوری نہیں ہونے دی۔
میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ حزب مخالف کے رہنما صرف اپنے مفاد کے تحفظ کی تگودوں میں لگے ہوئے ہیں اور انہیں ملکی مفادات میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ احتساب کا شکنجہ کسا جا چکا۔ ان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن اپنی لوٹ مار کو بچانے کے لیے جمہوریت کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے پہلے کرونا وائرس کی حکمت عملی کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ اس حوالے سے ہماری کامیابی کا اعتراف عالمی سطح پر کیا گیا ہے۔ تو دوسری جانب نیول ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں پاک بحریہ کمانڈ اینڈ سٹاف کانفرنس ہوئی ہے۔ کانفرنس میں خطے کی سیکیورٹی صورتحال اور بحریہ کی آپریشنل صلاحیتوں کا جائزہ لیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ترجمان پاک بحریہ کے مطابق کانفرنس کی صدارت پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے کی۔ فیلڈ کمانڈرز نے ویڈیو لنک کے ذریعے کانفرنس میں شرکت کی۔ کانفرنس کے دوران خطے کی سیکیورٹی صورتحال، پاک بحریہ کی آپریشنل تیاریوں اور جوانوں کی تربیتی اور فلاحی امور کا جائزہ لیا گیا۔ نیول چیف کو پاک بحریہ کے مختلف دفاعی منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ بھی دی گئی۔ امیر البحر نے جدید ٹیکنالوجی کے حصول کے ذریعے پاک بحریہ کی صلاحیتوں میں اضافے کے اقدامات اور آپریشنل تیاریوں کو سراہا۔ کانفرنس میں بحری سرحدوں کے دفاع اور ہر قسم کے خطرات سے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار رہنے کے عزم کا اعادہ بھی کیا گیا۔ افغان طالبان کے وفد کی ملا برادر کی سربراہی میں وزارت خارجہ میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ملاقات۔ وزیر خارجہ نے کہا توقع ہے افغان قیادت قیام امن کے لیے امن معاہدے سے بھرپور فائدہ اٹھائے گی۔ پاکستان خطے میں دیرپا امن و استحکام کے لیے مصالحانہ کوششیں جاری رکھے گا۔ وزارت خارجہ پہنچنے پر شاہ محمود قریشی نے افغان طالبان کے وفد کا خیر مقدم کیا۔ وزیر خارجہ نے افغان طالبان کے وفد کو امن عمل کو سبوتاژ کرنے سے متعلق ممکنہ خطرات سے آگاہ کیا، جبکہ افغان طالبان نے وفد کے امن عمل میں پاکستان کی مسلسل کاوشوں اور معاونت پر وزیر خارجہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے طالبان امریکہ معاہدے پر عمل درآمد کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ توقع ہے کہ افغان قیادت قیام امن کے لیے بھرپور کردار ادا کرے گی۔ پاکستان خطے میں امن و استحکام کے لیے بین الاقوامی مذاکرات کے جلد انعقاد کا متمنی ہے۔ پاکستان اور افغانستان کے درینہ مسائل مذہبی، تاریخی اور جغرافیائی اعتبار سے برادرانہ تعلقات ہیں۔ دوسری جانب گیس بحران کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ ملک میں گیس بحران سنگین ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا گیا ہے۔ اوگرا نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ 10 سال میں ملک کا گیس شارٹ فال 5389 MMCFD سے بڑھ کر گایا گیا ہے۔ اوگرا نے مقامی گیس پیداوار کو ضروریات پوری کرنے کے لیے ناکافی قرار دے دیا۔ اوگرا نے اسٹیٹ آف ریکولیڈ اور پیٹرولیم انڈسٹری رپورٹ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ آئندہ 10 سال کے دوران گیس کی طلب میں اضافہ اور گیس کی فراہمی میں ہر گزرتے سال کے ساتھ کمی ہوتی جائے گی۔ رپورٹ کے مطابق ملک میں گیس شارٹ فال 1440 MMCD سے بڑھ کر 2025 میں 3684 MMCFD اور 2030 میں 5389 MMCFD ہو جائے گا۔ قمر زمان قائرہ کہتے ہیں حکومت نے جتنے وعدے کیے سب جھوٹے نکلے، میڈیا پر شور ڈالنے سے کچھ نہیں ہوتا، حکومت ہر شعبے میں فیل ہوئی ہے، حکومت ابھی تک کنٹینر پر کھڑی ہے، اس کا جانا ٹھہر چکا۔ لیلا موسیٰ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کی رہنما قمر زمان قائرہ کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ نے فیصلے دیے کہ نیب سیاسی انجینئرنگ کرتی ہے۔ عمران خان نے ہر معاملے میں یو ٹرن لیا، لیکن اب سلیکٹرز کو بھی سوچنا ہوگا کہ جب پوری ٹیم فیل ہو رہی ہے، پیپلز پارٹی اس نااہل حکومت کو ہٹانے کے لیے ہر جماعت کے پاس جائے گی۔ وزیر تعلیم مراد راست کہتے ہیں کہ اسکول کھولنے سے پہلے اساتذہ کا کرونا ٹیسٹ لازمی ہوگا، بغیر ماسک بچے اسکول نہیں آ سکتے، ماسک بچہ گھر سے پہن کر آئے گا۔ چوتھی جماعت کے بچوں کو اسکول بلانے کا حتمی فیصلہ 7 سپٹمبر کو ہوگا۔ وزیر تعلیم اسکول مراد راست نے اسکول کھولنے کے حوالے سے SOPs بتا دیے۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے صوبائی وزیر نے کہا کہ بچوں کا ماسک پہننا لازمی، ماسک گھر سے لے کر آنا ہوگا، جن اسکولوں میں اساتذہ زیادہ تھے ان کے تبادلے کر کے ایسے اسکولوں میں بھیج دیا گیا ہے جہاں اساتذہ کی کمی تھی، یہ تبادلے واپس نہیں ہوں گے۔ ناظرین، جماعت اسلامی 79 برس کی ہو گئی۔ آج ملک بھر میں یوم تاسیس بھرپور انداز میں منائی گئی۔ تقاریب اور جلسے جلوس ہوں گے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق بھی خطاب کریں گے۔
जमात इस्लामी की बुनियाद मुफक्कर इस्लाम सैयद अबुल आला मौदली रही ने क़याम पाकिस्तान से कबल 26 अगस्त 1941 को रखी थी। 72 अफराद पर मुश्तमिल ये जमात आज पूरी दुनिया में फैल चुकी है। जमात इस्लामी वाहिद जमात है जिसमें मुअर्सियत का कोई शायना नहीं है। जमात का हर कारकुन कायद और कायदे कारकुन है। कोई कारकुन भी क़यादत के मनसब तक पहुंच सकता है। जमात इस्लामी की आज 89वीं यौम 27 के मौका पर मुल्क भर में सेमिनार्स का इनेकाद किया जाएगा। शोहदाए करबला को खराज अकीदत पेश करने के लिए मुहर्रम उल हराम का पहला अशरा अकीदत व एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। मातमी जुलूसों के रास्ते सबीलें लगा दी गई हैं। लाहौर के हवाले से देखते हैं शिराज निसार की ये रिपोर्ट। जिस धड़ से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की परवाह कौन करे। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा को नजराना अकीदत पेश करने के लिए यौम आशूर के मौका पर दुनिया भर में हर मकतबा फ़िक्र के लोग अपने अपने अंदाज से नजराना अकीदत पेश करते हैं। इस वक्त हम लाहौर की तारीख़ी और कदीमी निसार हवेली में मौजूद हैं, जहां से यौम आशूर का मरकज़ी जुलजना का जुलूस बरामद होता है, और हम अपने नाजरीन को ये भी बताएंगे कि लोग किस तरह से हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा को नजराना अकीदत पेश कर रहे हैं। मुसलमान बल्कि हिंदू, सिख, ईसाई और दुनिया के तमाम मज़ाहिब के लोग मुहर्रम उल हराम के दौरान अपने अपने अंदाज में मनाते हैं। उनकी याद सदियां गुजर जाने के बावजूद आज भी दिलों में मौजज़न और ज़ुबानों पर जारी है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम ये है कि हमने अमन कायम करना है। जो फ़िरका वारियत है वो पाकिस्तान के दुश्मन कायम करते हैं, हमने सिर्फ अमन पे कायम रहना है। अहले सुन्नत जमात के हम ताल्लुक़ रखते हैं, ठीक है। ये उनके याद के अंदर इमाम हुसैन की याद में शिविर लगाते हैं हर साल। 20-25 साल हो गए हमें लगाते हुए। दूध भी बांटते हैं, शरबत भी बांटते हैं, हम नियाज अदर भी करते हैं उनके याद के अंदर शहीदों की। आपने जब देखा कि यजीद के दौर में हक पर अमल नहीं हो रहा और बातिल से कोई रोकने वाला नहीं, तो ना सिर्फ यजीद की बैत से इनकार किया बल्कि अपने नाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफकार, नज़रियात और दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अहलो अय्याल और रुफ़क़ा समेत शहादत कबूल कर ली। आपने बशरियत की राह पर छाई हुई तारीकियों को नूर हिदायत के जरिए छांट दिया। 61 हिजरी 10 मुहर्रम जुमा के रोज नमाज ज़ोहर के बाद करबला के मुकाम पर नहर फरात के किनारे उमर साद और शिमर जिल जोशन ने लाखों साथियों से मिलकर हजरत इमाम हुसैन को साथियों समेत शहीद कर दिया। आपकी शहादत का खून और फलसफा नामाए इस्लाम के सकीफा हयात पर क़यामत तक शासुरही में रहेगा। जरूरत इस अम्र की है कि उनका गम मनाने के साथ साथ उनके अफकार पर भी अमल किया जाए, जो उनकी लाजवाल कुर्बानी का असल फलसफा है। हमारा मकसद है हुसैन सब का, हुसैनियत का जो पैगाम है, अमन, शांति और हक पे डट जाओ। चाहे कुनबा ख़त्म हो जाए, ख़ानदान ख़त्म हो जाए, जायदाद ख़त्म हो जाए, जान ख़त्म हो जाए, हक पे खड़े रहना है। इमाम हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि बादशाह की अजीम कुर्बानी इंसानियत का दर्द देती है, ना कि फ़िरका वारियत का दर्द देती है। शिया सुन्नी हमेशा से शुरू से बाई बाई हैं और इनमें कोई इख्तलाफात नहीं, और फ़िरका वारियत कोई शिया सुन्नी में कोई फ़िरका वारियत नहीं। यौम आशूर के हवाले से सूबाई दारुल हुकूमत में जो मरकज़ी जुलजना का जुलूस निसार हवेली से बरामद होता है, वो इस इमाम बारगाह में आकर एहतताम पजीर होता है। दागे सजूद तेरी पेशानी पर हुआ भी तो क्या, कोई ऐसा सजदा कर के ज़मीं पे निशान रहे। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा ने यौम आशूर के मौका पर करबला में नमाज अस्र के वक्त जो सजदा अदा किया, वो ना सिर्फ क़यामत तक अम्र हो गया बल्कि उसी सजदे की बदौलत इस्लाम का परचम सरबुलंद हो गया। कैमरामैन अबू बकर के साथ शिराज निसार, टीवी टुडे लाहौर। इलाकाई खबरें शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। हर नई सुबह हमें जिंदगी का एहसास दिलाती है।
ले जाया गया था। वाक़े पर डीपीओ ओकाड़ा ने नोटिस लेते हुए आला सतही कमेटी कायम कर दी है। कमेटी में एसपी इन्वेस्टिगेशन शमसुल हक दुरानी, डीएसपी दीपालपुर आबिद हुसैन और डीएसपी लीगल कलीमुल्लाह शामिल हैं। आपको बताएं कि ओकाड़ा पुलिस की हिरासत में चोरी का मुलजिम दम तोड़ गया है। ब्लड प्रेशर में कमी की वजह से उसे हवेली लक्का अस्पताल लाया गया था। ओकाड़ा पुलिस की हिरासत में चोरी का मुलजिम दम तोड़ गया है। आपको बताएं कि चोरी का मुलजिम था जो दम तोड़ गया है और बीपी में कमी की वजह से उसे अस्पताल लाया गया था। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वकार फैज। जी वकार फैज, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी अफजाल नामी शख्स जो है ये हवेली लखा में जो है जेर हिरासत था और ये मुलजिम चोरी का मुलजिम था। दौरान हिरासत इसका जो है ब्लड प्रेशर जो है वो लो हुआ है, जिसके बायस इसको हॉस्पिटल में ले जाया गया जहाँ पर ये दम तोड़ गया है। इसी हवाले से डीपीओ ओकाड़ा उमर सईद मलिक साहब ने इसका नोटिस लेते हुए जो है ना वो आला सतह कमेटी जो है वो कायम कर दी है, जिसमें शमसुल हक दुरानी साहब, डीएसपी दीपालपुर आबिद हुसैन, डीएसपी लीगल कलीमुल्लाह शामिल हैं। और डीपीओ साहब का कहना है कि सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी अगर इसमें कोई शख्स जो है इसमें मुर्तकब पाया गया, इसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जो बहुत शुक्रिया फैज, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अभी आपको बताएं कि जिला सोराब की तहसील गद्दर में बारिश ने तबाही मचा दी। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। नदी नालों में तूग़यानी आने से सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हो चुकी हैं। बिजली का निज़ाम भी दरहम बरहम हो गया। तहसील गद्दर में बारिशों से नदी नालों में तूग़यानी आने से खड़ी फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। दूसरी जानिब कली जर्द खुदानी की गदा तालाब का मंजर पेश करने लगी है। कली के दाखिली और खारजी रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद हो गए हैं। डिप्टी कमिश्नर सोराब, असिस्टेंट कमिश्नर सोराब के हुकाम पर इंतजामिया हिविस फोर्स गदर ने मुतासरीन को रेस्क्यू करके पानी निकाल लिया। बाकी शहरों की तरह सिब्बी शहर और गिरदनवा में भी बारिश ने जल थल एक कर दिया है। नशेबी इलाकों में पानी घरों में दाखिल हो गया। दरियाई नाड़ी में निचले दर्जे का सैलाबी रैला गुजरा, जहां पानी का बहाव 40,000 क्यूसेक है। तली नदी में 8500 क्यूसेक सैलाबी पानी का बहाव है। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर यासिर बाज़ई के मुताबिक किसी भी सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए ज़िला इंतजामिया चौकस है और डीसी ऑफिस में फ्लड कंट्रोल रूम कायम किया जा चुका है। 2 दिन से जारी बारिश से मज़ाफ़ाती इलाके लोनी, मल, थली और दीगर नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। आपको बताएं कि टंडोवाला यार में मॉनसून की बारिशों ने तबाही मचा दी। बारिश का पानी घरों, दुकानों में दाखिल होने से रिहायशियों को मुश्किलात का सामना है। टंडोवाला यार से अब्दुल रशीद अब्बासी की ये रिपोर्ट देखिए। मानसून की बारिशों का सिलसिला जारी है। ज़िले टंडोलियार में बारिश ने तबाही मचा दी। ज़िले इंतजामिया के दावे पानी में बह गए। तमाम इलाकों से बारिश के पानी निकालने के खोखले दावों के बरकत शहर में जगह जगह पानी खड़ा है। नसरपुर चंबर रोड झील का मंजर पेश करने लगे। उन्नड़पाड़ा मंसूर कॉलोनी में 4 से 5 फुट पानी होने की वजह से रिहायशी नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। शहर के मुतअद्दिद नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। बारिश का पानी आवाम के घरों और दुकानों में दाखिल हो गया। बिजली का निज़ाम भी दरम बरम हो गया। 20 घंटे से लाइट मुसलसल बंद होने की वजह से शहरी काफ़ी परेशान हैं, जिसकी वजह से शहरियों को पानी के हसूल के लिए भी दुश्वारी का सामना करना पड़ा है। कैमरामैन एहतसाम अली के साथ अब्दुल रशीद अब्बासी, टीवी टुडे न्यूज़। जोही काछू में दिहाड़ी गाज नदी समेत दीगर नदी नालों में तुगयानी काछू के 300 से ज्यादा छोटे बड़े देहात ज़ेरे आब आ गए। 19 रोज गुजरने के बावजूद इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू न हो सकें। जिला इंतजामिया दादू महकमा आपाशी दादू जोही एबी पन का ड्यूरेशन बंद पर टूटी अमला है। काछू के मुतासिरीन अपनी मदद आपके तहत खुद को बचाने में मसरूफ हैं, जबकि काछू के तफरीह मकाम गोरख हिल स्टेशन को हेडक्वार्टर वाही पांदी शहर नली नादों का ड्यूरेशन भी बंद टूटने से डूबने लगा है। कुंदिया में बारिश ने इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। बारिशी पानी घरों और दुकानों में दाखिल हो गया। गलियां, सड़कें और नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। कुंदिया में सीवरेज सिस्टम ठीक न होने की वजह से बारिशी पानी दुकानों और घरों में दाखिल हो गया। मेन बाजार के ताजिर का कहना था कि इंतजामिया ख्वाब खरगोश के मजे लेकर सो रही है। जब भी बारिश आती है इस तरह से पानी दुकानों में दाखिल हो जाता है।
कोटली आज़ाद कश्मीर में भी बारिश का सिलसिला जारी है, जिससे गर्मी की शिद्दत में कमी वाक़या हुई और मौसम भी खुशगवार हो गया। मौसम की क्या सूरत हाल है, इस हवाले से बात करते हैं मोहम्मद नदीम चौधरी से। जी नदीम चौधरी, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए आज़ाद कश्मीर के मौसम की तो कोटली आज़ाद कश्मीर में जो रात गए से बारिश का सिलसिला शुरू हुआ था, अभी भी आप देख सकते हैं कि बारिश का वो सिलसिला जारी है। जो गर्मी की शिद्दत थी इस बारिश की वजह से उसमें काफ़ी हद तक कमी वाक़या हो चुकी है और मौसम इस वक्त ठंडा हो चुका है। अभी भी आप देख सकते हैं कि बारिश गर्ज व चमक के साथ जारी है। और दूसरी जानब यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि जो नदी नालों के आस पास बसने वाले लोग हैं, ऐसे मौसम में उनको खास एहतियात बरतनी होगी, क्योंकि बारिश की वजह से नदी नालों में तूफ़ान आने का खतरा है, जिसकी वजह से कोई भी जानी व माली नुकसान हो सकता है। और दूसरी जानब शहरी को गैर ज़रूरी सफ़र से भी गुरेज करना होगा, क्योंकि ऐसे मौसम में लैंड स्लाइडिंग के खतरात लायक होते हैं, जिसकी वजह से कोई भी नुकसान हो सकता है। तो ऐसे मौसम में शहरी को घरों में महफूज रहना। डेरा गाजी खान में मुहर्रम उल हराम के हवाले से DPO अख्तर फारूक की हिदायत पर फ्लैग मार्च, डॉल्फिन फोर्स, एलीट फोर्स, ट्रैफिक पुलिस के दस्तों ने हिस्सा लिया। फ्लैग मार्च पुलिस लाइन से शुरू होकर बॉम्बे चौक, कादिया दरबार चौक से रूट जुलूस के रास्ते से होता हुआ वापस पुलिस लाइन में आकर इख्तिताम पजीर हो गया। DPO अख्तर फारूक का कहना था कि फ्लैग मार्च का मकसद अवाम को ये बावर करवाना है कि पुलिस हर तरह की सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। RPO DG खान इमरान अहमद और कमिश्नर DG खान साजिद जफर डाल का करोड़ लाल ईसन का दौरा, मुहर्रम उल हराम के हवाले से इंतजामात का जायजा लिया। थाना करोड़ लाल हुसैन की नई बिल्डिंग का इफ्तिताह भी किया। मजीद जानते हैं करोड़ लाल हुसैन से गुलाम मुर्तज़ा की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, RPO डेरा गाजी खान इमरान अहमद और कमिश्नर DG खान और साजिद जफर ढाल ने करोड़ लाल हुसैन का दौरा किया। मुहर्रम हराम के दौरान इंतजामात के जानब से किए गए इंतजामात का जायज़ा लिया और थाना करोड़ लाल हुसैन की नई तंजीम और आराइश शुदा बिल्डिंग का इफ्तिताह भी किया। मुहर्रम हराम के दौरान किए गए इंतजामात का जायज़ा लेने के लिए RPO डेरा गाजी खान इमरान अहमद, कमिश्नर डेरा गाजी खान साजिद जफर ढाल ने करोड़ लाल ईसन का दौरा किया। RPO का और कमिश्नर ने थाना करोड़ लाल हुसैन की नई तंजीम और आराइश शुदा बिल्डिंग का इफ्तिताह भी किया और करोड़ लाल हुसैन इमाम बारगाह मजालिस जुलूसों के रूट्स को भी चेक किया। कमिश्नर RPO ने इमाम बारगाह, थला कुरैशियों, कमेटी चौक, कंदी बाईपास रोड, कलमा चौक, टिबी इमाम, करबला के रास्तों में जुलूस रूट का मुआयना किया और सिक्योरिटी का जायज़ा लिया। इस मौका पर इनके हमरा DPO लिया हसन इकबाल, DC लिया अफसर ज़िया, DSP करोड़ एजाज बुखारी, असिस्टेंट कमिश्नर करोड़ मलिक समी, SHO करोड़ कलीमुल्ला गाड़ी और MPA मलिक अहमद अली औलक मौजूद। कैमरामैन टीम के साथ गुलाम मुर्तज़ा नारा। और अभी आपको बताएं कि सुन्नी इत्तेहाद के ज़ेरे तमाम कुल जमाती सुन्नी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में 25 से ज़्यादा तंजीमात के ज़िम्मेदारान ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस की सदारत सदर सुन्नी इत्तेहाद मुफ्ती मोहम्मद अशरफ कादरी ने की। इसी हवाले से देखते हैं हैदर अली मलिक की रिपोर्ट। इत्तेहाद शेखुपुरा के ज़ेरे तमाम कुल जमाती सुन्नी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में 25 से ज़्यादा तंजीमात के ज़िम्मेदारान ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस की सदारत सदर सुन्नी इत्तेहाद मुफ्ती मोहम्मद अशरफ कादरी ने की। इस मौके पर मुकर्रिर ने कहा कि नमौसे सहाबा व अहले बैत रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का तहफ़्फ़ुज़ करना हर अहले ईमान पर फ़र्ज है। जब तक शान अहले बैत की आड़ में नमौसे सहाबा कराम पर नकब ज़नी बंद नहीं होगी, तब तक मुल्क में अमन कायम नहीं हो सकता। हुकूमत सोशल मीडिया पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम की शान में गुस्ताखी करने वालों के खिलाफ कानून को हरकत में लाए। अहले सुन्नत ने इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी के खिलाफ बड़ी कुर्बानियां दी हैं। मुल्क में इंतशार किसी को भी फैलाने नहीं देंगे। पाकिस्तान किसी भी किस्म की इंतहा पसंदी का मुतहम्मल नहीं हो सकता। उलमा इकराम इत्तेहाद और यकजहती को फ़रोग और इश्क़ रसूल और सहाबा से मोहब्बत की शमा रोशन की। ये बड़ा अलमनाक भी है, बड़ा काबिल तशवीश भी है, अहले सुन्नत के लिए तकलीफ देह है। वजह ये है, इसकी वजह ये है कि हुकूमत वक़्त एक मखसूस ग्रोह को, एक मखसूस मकबा फ़िक्र को अपने मखसूस मकासद के लिए को नवाज रही है, जबकि अल्लाह के फजल व एहसान से अहले सुन्नत सवाद आदम है, हमारी वाज़ अक्सरियत है। ये भी आपके इल्म में होना चाहिए। यहाँ ही नहीं बल्कि जहाँ जहाँ मेरे मुस्तफ़ा का इसराफ पहुँचा है, वहाँ तक पूरी दुनिया में या रसूल अल्लाह कहने वालों की अक्सरियत है। कैमरा टीम के साथ हैदर अली मलिक, TV टुडे न्यूज़। अभी आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए चलते हैं, जहां पर वफाकी वज़रा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं।
تھے وہ اس چیز کو دیکھ رہے تھے کہ وہ کس طریقے سے اس کا فائدہ اٹھائے، انہوں نے اٹھایا۔ 1400 میں اگر خریداری ہوئی، چند دنوں کے بعد ہی کراچی جیسے شہر میں، پشاور جیسے شہر میں 1800 سے 1900 تک بکتی رہی۔ تو وہ جو انہوں نے ایک منافع بنایا اور بہت بنایا with no labor input یا no، وہ ایک اسپیکولیٹو انہوں نے یہاں مارکیٹ کا ایک انوائرمنٹ ایسی پیدا کر دی اور وہ آج تک کافی حد تک جاری ہے۔ تو حکومت نے یہ فیصلہ کیا، حالانکہ شارٹیج 15 لاکھ ٹن کی تھی، اور اگر ہم 365 دن کا سکیل دیکھیں تو 20-25 دن کی شارٹیج تھی سال میں، پر پہلے دن سے ہی انہوں نے ایک ایسی انوائرمنٹ بنا دی اور منافع خوری کے تحت چند افراد نے اس کو کیا، فائدہ اٹھایا۔ حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کی فوری طور پر درآمد امپورٹ کی جائے، اور آج ہم اس لیے آپ کے پاس حاضر ہو رہے ہیں کہ ہماری جو پہلی شپ ہے آج کراچی، ابھی ہمیں پتہ چلا کہ آدھ گھنٹہ پہلے وہ برتھ ہو چکی ہے، اور جیسے میرے کولیگ شبلی فراز صاحب نے فرمایا کہ اس کا امپیکٹ آج ہی کراچی کی مارکیٹ میں آرٹیکا آ گیا فوری طور پر، حالانکہ وہ 63,000 ٹن کی ہے، پرسوں 28 تاریخ کو بھی دوسری شپ آ رہی ہے، تو تقریباً 1,30,000 ٹن کی تو ایک دم درآمد ہو جائے گی۔ اور اس کا جو ایک نفسیات، کیونکہ اسپیکولیٹو لوگ بھی یہ دیکھتے ہیں کہ پرائس کیسے فکس ہوتی ہے دنیا میں، لا آف سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کے تحت ہوتی ہے، اگر اس کو کسی طرح آپ وہ سبسڈی نہ دیں، ڈائریکٹ اس کا جو اکنامک فنکشنز ہے اس کے تحت۔ اور انہوں نے یہ فائدہ اس لیے اٹھایا کہ شاید وہ شارٹیج 25 دنوں کی تھی تقریباً، اس کو ابھی سے انہوں نے اس چیز کو بروئے کار لا کر اور یہ منافع خوری شروع کر دی۔ اب جیسے ہی یہ ویٹ آئے گی اور جو اگلے 2 ماہ ہیں ستمبر کی اینڈ تک انشاءاللہ تقریباً 4,88,000 ٹن 8 شپس جو ہیں وہ پاکستان آ رہی ہیں، اور میرے خیال میں یہ پہلا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ پبلک سیکٹر TCP کے ذریعے بھی ہم امپورٹس جو ہیں کچھ کریں گے، اور پھر ہم نے ڈیمانڈ جو تھی مانگی، پاسکو نے بھی اپنی ڈیمانڈ دی، پنجاب نے بھی، اب سندھ نے بھی اپنی ڈیمانڈ دی ہے، KP نے بھی، کہ ان کے جو، کیونکہ پنجاب سرپلس ہے، اور پنجاب گورنمنٹ نے ایک خوشائند یہ بہت فیصلہ کیا، بڑا فیصلہ کیا آج سے 5-6 ہفتے پہلے، کہ وہ سٹیبل کرنا چاہیں گے، اور انہوں نے آن سبسڈی جو ان کے پاس ذخیرہ تھا، اس سال انہوں نے تقریباً 40-41 لاکھ ٹن پروکیور کی تھی، ٹارگٹ ان کا 4.5 ملین تھا، اس کے تحت انہوں نے 17,000-18,000 ٹن ڈیلی جو تھا 1475 پہ ریلیز کیا، اور شاید 100-125 روپے جو ان کے سیڈنٹلز تھے اس سے کم قیمت پہ کیا، اور ان کا 4 سے 5 ارب روپیہ ماہوار جو ہے وہ سبسڈائز کر رہے ہیں۔ تو یہ بہت خوشائند بات تھی کہ پنجاب کی حد تک، اور اس کا امپیکٹ، کیونکہ پنجاب آپ جانتے ہیں نیلی 53-55% پاپولیشن ہے، تو اس کا وہ امپیکٹ کافی حد تک مارکیٹ کو سٹیبل کرنے میں، پر اس کے باوجود جو وہ چند افراد تھے کچھ علاقوں میں، خاص طور دوسرے صوبوں میں، انہوں نے اس کا کافی حد تک فائدہ اٹھانے کی، پر اب جیسے جیسے یہ باہر سے امپورٹ اب آ رہی ہے تو اوورآل جو پکچر ہوگی تمام تر ملک میں، میرا خیال میں اس میں آپ کو پرائس سٹیبلٹی آہستہ آہستہ اور نظر آئے گی، کیونکہ وہ ایز انڈر لا آف سپلائی اینڈ ڈیمانڈ جب سپلائی آہستہ زیادہ ہونی شروع ہو گئی، تو جن لوگوں نے ذخیرہ اندوزی اس اسپیکولیٹو پرپز سے کی تھی کہ ہم اس کا فائدہ اٹھائیں گے، میرا خیال میں نسبتاً ان کو یہ موقع شاید کم ملے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ سوچ رہے تھے کہ آج ہی سے ہم ایک فیوچرسٹک اپروچ کریں، ایک ہماری شارٹ ٹرم پالیسی ہوگی، گندم کی میں بات کر رہا ہوں، ایک میڈیم ٹرم پالیسی اور ایک لانگ ٹرم۔ شارٹ ٹرم ہم نے یہ سوچا ہے، کیونکہ ہماری کاشت اکتوبر نومبر میں شروع جاتی ہے گندم کی، مستقبل میں جو ہمارا آ رہا ہے ٹائم، کہ ابھی سے ہم نے پریپریشن اپنی وزارت میں کر لی ہے۔ آنریبل سیکرٹری صاحب میرے ساتھ تشریف فرما ہیں، اور ہماری جو ماہرین ہیں، ہمارے ایکسپرٹس، ہم نے ابھی سے کیلکولیشنز مختلف شروع کر دی ہیں کہ تقریباً 20 ملین ایکڑ کاشت ہوتی ہے تمام تر پاکستان میں، 11 لاکھ ٹن سیڈ کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے،
تو وہ 11 لاکھ ٹن جو ہمارا پاکستان میں سیڈ کی ضرورت ہوگی، اس میں سے ہم 4 لاکھ ٹن کو ہم نے ابھی سے اسیس کر لیا کہ اس کو ہماری جو فیڈرل ایجنسی ہے اس نے اس کا اپروول بھی کر لیا، اور اس کے ساتھ ہم نے پاسکو کے پاس جو ذخائر پڑے ہیں 1.5-2 لاکھ ٹن، ان کو بھی ہم نے آئیڈینٹیفائی کر لیا ایز ریزرو فار سیڈ، کیونکہ سیڈ بنیادی فیکٹر ہے جو افیکٹ کرتا ہے اگلے کراپ کو. اور ابھی سے ہماری یہ کوشش ہوگی کہ جو اگلا کراپ ہے کم از کم وہ 5 to 10% ہمارے ٹارگٹ جو پچھلے سال سے اس سے زیادہ پیداوار لیں، اور یہ اس چکر میں ہی نہ پڑے جو آج ہم پرائس کنٹرول پہ روز بیٹھے ہوئے. ہمارے پاس سرپلس اگر ہوگا تو یقیناً پھر ہر چیز ہم انٹرنلی کنٹرول کر جائیں، بجائے کہ ہم غیر ملکی طرف دیکھیں کہ یوکرین سے آ رہی ہے، رشیا سے آ رہی ہے، کسی اور ملک سے ہم امپورٹ کر رہے ہیں. تو ابھی سے ہم بنیاد رکھیں گے، اور پھر ہم کابینہ کے سامنے جب ہم ایک منیمم سپورٹ پرائس کا ایک ایویلیویشن کر لیں گے، وہ بھی ہم سمری لے کر جائیں گے کہ ہم، اور پھر کاشتکار کو پہلے ہی پتا ہوگا کاشت کرنے سے پہلے کہ میں نے اس میں انویسٹمنٹ کتنی کرنی ہے، اور یہ مجھ کو فائنل فگر جو ہوگا میرا یہ آئے گا. یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ ہم اس کو ہولسٹک پکچر کو قومی سطح پر دیکھ کر ابھی سے ہم آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں کہ وہ جو کوالٹی سیڈ ہے، جو پیور سیڈ ہے، جس میں ملاوٹ نسبتاً کم ہے، 100% تو پیورٹی شاید کہیں بھی نہیں ہوتی، بہرحال نسبتاً بہتر جہاں بھی سیڈ ہمیں نظر آ رہا ہے ابھی سے اس کو ہم آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں. یہی چیز ہم ریت کو اٹھا کر اور کاٹن کی طرف بھی کر رہے ہیں اگلے سال کے لیے. حالانکہ کاٹن کی تو ہارویسٹ ابھی شروع ہوئی ہے، پر اس کو بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دو ہمارے بہت اہم ترین 5 جو میجر کراپس ہیں، دھان، گنا اور مکئی کے علاوہ کاٹن اور ویٹ. تو یہ ہم، اور کاٹن کا میں بریفلی صرف مینشن کرتا ہوں، 45 سے 45 ہزار ٹن ہمیں کاٹن کی ٹوٹل پکچر کی ہمیں ضرورت ہوگی پاکستان میں، اور اس میں سے ہم تقریباً 30,000 ٹن آئیڈینٹیفائی ابھی سے کوشش کریں گے کہ جو وہ کرائیٹیریا جو ہیں آف اپرووڈ ورائٹیز وہ ابھی سے ہم آئیڈینٹیفائی کر کے رکھیں کہ آئندہ کاشتکار کو مشکل نہ پیش آئے. تو اس طریقے سے ہم اسٹریٹجک تھنکنگ آگے کر رہے ہیں کہ ہم نے پریکٹیکلی، ایک طرف تو ریسرچ ہوتا ہے، ریسرچ میں وقت لگتا ہے، پھر ہم نے چائنا کو بھی کے ساتھ ایک MOU ہم تیار کیا ہوا ہے کہ ان کے ساتھ ہم ایک شارٹ ٹرم، میڈیم اور لانگ ٹرم کریں، جس سے ہم اپنے جو اسٹرکچرل امبیلنسز ہیں، ہماری جو ریسرچ انسٹیٹیوشنز ہیں، ان کو ہم نے کیسے زیادہ مؤثر بنانا ہے اور ریزلٹ اورینٹڈ بنانا ہے. تو ہماری جو ساری تھنکنگ ہوگی اسٹریٹجک وہ یہ ہے کہ پاکستان کیونکہ ایک زرعی ملک ہے، اب دیکھیں نا جی، ہم کاٹن پچھلے چند سالوں سے امپورٹ کر رہے ہیں، یہ اب اس دفعہ دھان ہم نے ایکسپورٹ کیا اور میرے خیال میں 35 لاکھ ٹن ہمارا ایکسپورٹ ہو جائے گا. ابھی تک تقریباً 25 لاکھ ٹن ہوئے، 4 ماہ رہتے ہیں اس کے. مکئی میں ہم کافی ترقی کر گیا، پر اس کا سیڈ 80% ملٹی نیشنل کمپنیز سے آتا ہے. گنے کی سٹوری آپ کے سامنے ہے. تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہولسٹکلی، اور پھر آئل سیڈ $2 سے $2.5 ارب ہم امپورٹ کرتے ہیں. اس کے لیے تھوڑا سا وقت لگے گا، پر اس طرف بھی ہم توجہ کریں گے. پھر ہمارے جو فروٹ اور ویجیٹیبلز کا سلسلہ ہے، اس کے لیے بھی ہمیں کانسنٹریٹ کر کے ایسی چیزیں لانی پڑیں گی کہ ہماری ویلیو ایڈیشن ہو. ہمارا اس کا جو ہے فروٹ اور ویجیٹیبلز کا $600 سے $700 ملین، یہ پہلی مرتبہ ہے کہ پچھلے سال ہم نے مینگو کی جو ایکسپورٹ تھی وہ 129,000 ٹن کی تھی، 1,29,000 ٹن. وہ تقریباً فگر ہم نے ابھی تک کر لیا 1,25,000 ٹن، اور اس کے تقریباً 25 دن اور رہتے ہیں ایکسپورٹ آف مینگوز کے. ہمارا یہ خیال ہے کہ اس سال ہم 140 سے 145,000 ٹن، جو کہ تقریباً 80 سے 90 ملین ڈالر مینگوز. اس کے باوجود کووڈ تھا، ہمیں پرابلمز تھے، خاص طور ہمارے ایئر فریٹ کے. حکومت کی 3-4 وزارتوں نے اکٹھے ہو کے یہ فیصلہ کیا کہ ہم جہاں ہمیں ایک پرابلم آ رہا تھا، ہم نے ایک دوسرے سے مشورہ کر کے یہ بات طے کر کے اس چیز کو اوور کم کیا. تو انہی الفاظ سے آج کا مقصد ایک ہی تھا. سیکرٹری صاحب اور میں نے جانا تھا کراچی، تو ہم نے سوچا کہ بجائے ہم کراچی جا کے شپ کی وہاں ویلکم کریں، ہم بذریعہ شبلی فراز کے